अस्सलाम अलैकुम। मैं हूं हसन और अब देख रहे हैं द ह्यूमन स्टडी। आज हम जानेंगे कि सऊदी अरब ने सहरा से सुपर पावर बनने तक का हैरान कुन सफर कैसे तय किया। उन्वान: सहरा, जहां से एक सुपर पावर ने जन्म लिया। रात के अंधेरे में रोशन होती फलक बोस इमारतें, सैकड़ों किलोमीटर तवील शाहराहें, जदीद तरीन एयरपोर्ट्स और दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होने वाला एक मुल्क, ये है सऊदी अरब। आज दुनिया इसे तेल, दौलत, जदीद मंसूबों और इस्लाम के दो मुकद्दस तरीन शहरों की वजह से जानती है। हर साल लाखों मुसलमान मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा का सफर करते हैं, जबकि दुनिया की बड़ी ताकतें भी सऊदी अरब के फैसलों पर गहरी नजर रखती है। लेकिन क्या अब जानते हैं, सिर्फ एक सदी पहले यही सरजमीन ज्यादातर बेआबोगिया सहरा, छोटे छोटे कबाइल और महदूद वसाइल पर मुश्तमिल थी। ना फलक बोस इमारतें थीं, ना जदीद शहर, और न ही ऐसी दौलत जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। तो फिर ऐसा क्या हुआ? आखिर इस सहरा के नीचे कौन सा खजाना छुपा था जिसने तारीख का रुख बदल दिया? किस तरह एक सादा सी सरजमीन दुनिया की सबसे ताकतवर मईशतों में शामिल हो गई? और क्या सऊदी अरब का मुस्तकबिल भी इतना ही रोशन होगा जितना इसका हाल है? आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम सऊदी अरब के माजी, हाल और मुस्तकबिल का ऐसा सफर करेंगे जो शायद अपने पहले कभी ना सुना हो। ये सिर्फ एक मुल्क की कहानी नहीं, बल्कि एक ऐसी तब्दीली की दास्तान है जिसने पूरी दुनिया की सियासत, मईशत और तवानाई के निज़ाम को हमेशा के लिए बदल दिया। 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के आगाज में जज़र अरब एक मुत्तहिद मुल्क नहीं था। यहाँ मुख्तलिफ कबाइल आबाद थे, हर कबीला अपने इलाके पर हुकूमत करता था और अक्सर वसाइल और ज़मीन के लिए झड़पें होती रहती थीं। इस वक्त अमन, तरक्की और मजबूत हुकूमत का तसव्वुर बहुत कमज़ोर था। इसी दौरान एक नौजवान रहनुमा, अब्दुल अजीज बिन अब्दुर्रहमान अल सऊद, एक बड़े ख्वाब के साथ मैदान में आए। उनका मकसद सिर्फ जंग जीतना नहीं था, बल्कि पूरे खित्ते को एक मजबूत रियासत की शक्ल देना था। 1902 में उन्होंने रियाज पर दोबारा कब्जा किया। यही वो लम्हा था जिसने एक नए दौर की बुनियाद रखी। अगले कई बरसों में उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों और कबाइल को एक एक करके अपने साथ मिलाया। आखिरकार 1932 में जदीद ममलुकत सऊदी अरब का बाकायदा ऐलान किया गया। लेकिन नई रियासत के सामने एक बड़ा मसला था। मुल्क के पास न बड़ी सनत थी, न जरखेज जमीन, न जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर और न ही ऐसी दौलत जो तरक्की का रास्ता हमवार कर सके। ज्यादातर लोग तिजारत, मवेशी पालने और हज से वाबस्ता आमदनी पर इन्हिसार करते थे। इस वक्त शायद ही किसी ने सोचा हो कि चंद साल बाद इसी सरजमीन के नीचे ऐसा खजाना दरियाफ्त होगा जो न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि पूरी दुनिया की मईशत को बदल देगा। ये दरियाफ्त सऊदी अरब की किस्मत बदलने वाली थी। साल 1938। सऊदी अरब की सरजमीन पर कई महीनों से तेल की तलाश जारी थी, लेकिन बार बार नाकामी मिल रही थी। कुछ लोगों ने तो ये भी कहना शुरू कर दिया कि शायद यहाँ तेल मौजूद ही नहीं। फिर एक दिन मशरकी सऊदी अरब के इलाके दमाम में एक कुएं से अचानक सियामाए का ताकतवर फवारा आसमान की तरफ बुलंद हुआ। ये सिर्फ तेल नहीं था, ये एक नए दौर का आगाज था। बाद में इसी कुएं को ओ दमाम नंबर 7 कहा गया और यही दरियाफ्त सऊदी अरब की तारीख का सबसे अहम मोड़ साबित हुई। चंद ही बरसों में दुनिया की बड़ी कंपनियां सऊदी अरब का रुख करने लगे। तेल की पैदावार तेजी से बढ़ी, बरामदात में इजाफा हुआ और हुकूमत की आमदनी कई गुना बढ़ गई। जिस मुल्क के पास कभी महदूद वसाइल थे, अब उसके पास तरक्की के लिए बेपनाह सरमाया मौजूद था। तेल की दौलत से नई सड़कें बने, जदीद बंदरगाहें कायम हुईं, बिजली दूर दराज इलाकों तक पहुंची और शहरों की शक्ल बदलने लगी। आहिस्ता आहिस्ता सऊदी अरब दुनिया के सबसे बड़े तेल पैदा करने वाले ममालिक में शामिल हो गया और आलमी तवानाई की मंडी में इसकी अहमियत मुसलसल बढ़ती गई। लेकिन दौलत के साथ एक नई जिम्मेदारी भी आई। अब सवाल ये था कि क्या सिर्फ तेल पर इन्हिसार मुस्तकबिल के लिए काफी होगा? इसी सवाल का जवाब तलाश करने के लिए सऊदी अरब ने तरक्की के एक नए सफर का आगाज किया। तेल की दौलत ने सऊदी अरब को वो मौका दिया जिसका शायद चंद दहाइयां पहले कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। हुकूमत ने फैसला किया कि इस दौलत को सिर्फ खजाने में जमा नहीं किया जाएगा, बल्कि मुल्क की तरक्की पर खर्च किया जाएगा। चंद ही बरसों में सहरा के दरमियान जदीद शहर उभरने लगे। वसीओ अरीज शाहराहें तामीर हुईं, बैन अल-अक़वामी मेयार के हवाई अड्डे बने, जदीद अस्पताल और यूनिवर्सिटियां कायम हुईं, जबकि बिजली और साफ पानी दूर दराज इलाकों तक पहुंचाया गया। दारुल हुकूमत रियाज एक जदीद कारोबारी और इंतजामी मरकज बन गया, जबकि जदा तिजारत और समंदरी सरगर्मियों का अहम शहर बनकर उभरा। दूसरी तरफ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में हर साल आने वाले लाखों हुज्जाज और ज़ायरीन के लिए बड़े पैमाने पर तौसीई मंसूबे शुरू किए गए। नई सड़कें, ट्रेनें, होटल और दीगर सहूलियात ने इन मुक़द्दस शहरों को मज़ीद जदीद बना दिया।
اسی دوران سعودی عرب نے دنیا بھر سے انجینئرز، ڈاکٹروں، اساتذہ اور ماہرین کو اپنے ملک میں کام کرنے کی دعوت دی۔ لاکھوں غیر ملکی کارکن مختلف شعبوں میں آ کر ملکی ترقی کا حصہ بنے۔ رفتہ رفتہ سعودی عرب صرف تیل پیدا کرنے والا ملک نہیں رہا، بلکہ مشرق وسطیٰ کی ایک بڑی معاشی اور سیاسی طاقت بن گیا۔ لیکن ایک حقیقت سب کے سامنے تھی، اگر مستقبل میں دنیا تیل پر کم انحصار کرنے لگے تو کیا ہوگا؟ اسی سوال نے سعودی عرب کو ایک نئے دور کی طرف دھکیل دیا۔ وقت کے ساتھ دنیا بدلنے لگی، الیکٹرک گاڑیاں، قابل تجدید توانائی اور نئی ٹیکنالوجیز تیزی سے آگے بڑھنے لگیں۔ ماہرین نے خبردار کیا کہ مستقبل میں صرف تیل پر انحصار کرنا کسی بھی ملک کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب نے اس حقیقت کو وقت پر سمجھ لیا۔ اسی سوچ کے تحت 2016 میں ویژن 2030 متعارف کرایا گیا، جس کا مقصد ملک کی معیشت کو تیل سے آگے لے جانا تھا۔ اس منصوبے کے تحت سیاحت، ٹیکنالوجی، صنعت، کھیل، تعلیم اور سرمایہ کاری جیسے شعبوں پر خصوصی توجہ دی گئی۔ دنیا کی توجہ اس وقت مزید بڑھ گئی جب سعودی عرب نے نیویم جیسے مستقبل کے شہر کا اعلان کیا۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جہاں جدید ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت اور صاف توانائی کو مرکزی حیثیت دی جا رہی ہے۔ ملک میں بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلے، ثقافتی تقریبات اور بڑے کاروباری ایونٹس کا انعقاد بھی بڑھنے لگا تاکہ دنیا بھر سے سرمایہ کار اور سیاح سعودی عرب کا رخ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ خواتین کی تعلیم، ملازمت اور کاروبار کے مواقع میں بھی نمایاں اضافہ ہوا، جبکہ کئی شعبوں میں نئی اصلاحات متعارف کرائی گئیں۔ لیکن ہر بڑے خواب کے ساتھ بڑے چیلنجز بھی ہوتے ہیں۔ سوال یہ ہے، کیا سعودی عرب واقعی تیل کے بعد بھی اپنی معاشی طاقت برقرار رکھ سکے گا؟ مستقبل اس کے لیے نئے امتحانات لے کر آئے گا۔ سعودی عرب آج ایک ایسے موڑ پر کھڑا ہے جہاں ہر فیصلہ آنے والی کئی دہائیوں کا رخ متعین کر سکتا ہے۔ ایک طرف بے پناہ تیل کے ذخائر، مضبوط معیشت اور عالمی اثر و رسوخ ہے، جبکہ دوسری طرف دنیا تیزی سے صاف توانائی، مصنوعی ذہانت اور نئی ٹیکنالوجی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اگر مستقبل میں تیل کی مانگ کم ہوتی ہے تو کیا سعودی عرب اپنی ترقی کی رفتار برقرار رکھ سکے گا؟ اسی سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے ملک اربوں ڈالر نئی صنعتوں، سیاحت، ٹیکنالوجی، تعلیم اور جدید انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ سعودی عرب صرف اپنی معیشت نہیں بدل رہا، بلکہ وہ اپنی عالمی شناخت کو بھی ایک نئے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے باوجود چیلنجز اب بھی موجود ہیں۔ بڑھتی ہوئی عالمی مسابقت، تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ، پانی کی کمی، ماحولیاتی تبدیلی اور تیزی سے بدلتی عالمی معیشت ایسے عوامل ہیں جن سے نمٹنا آسان نہیں ہوگا۔ لیکن تاریخ گواہ ہے کہ یہ وہی ملک ہے جس نے ایک بے آب و گیا صحرا سے سفر شروع کیا، پھر تیل کی دولت سے اپنی قسمت بدلی اور آج مستقبل کی دنیا میں اپنی جگہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کی کہانی صرف تیل کی کہانی نہیں، بلکہ دور اندیشی، قیادت، وسائل کے مؤثر استعمال اور مسلسل تبدیلی کو قبول کرنے کی داستان ہے۔ اب یہ فیصلہ وقت کرے گا کہ ویژن 2030 سعودی عرب کو ایک نئی عالمی طاقت میں تبدیل کرتا ہے یا مستقبل اسے نئے چیلنجز کے سامنے لا کھڑا کرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ڈاکومنٹری پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے ہی معلوماتی ڈاکومنٹریز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ڈاکومنٹری میں ہم ایک اور تاریخی راز کی حیران کن کہانی کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔